बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साबिक चीफ जस्टिस अत्तर मिनल्ला साहब पर हमला किया गया था और इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर हमला किया गया था और चीफ जस्टिस के जो चैम्बर है उसमें तोड़ फोड़ की गई थी। आज उन वकला का, ये वकला ने गुंडागर्दी की थी और ये वो सियासी जमातों के चंद एक शरपसंद जो लोग थे, जो नॉन प्रोफेशनल लोग थे, उन्होंने ये सारी कार्रवाई की थी जिसकी वजह से पूरे प्रोफेशन को बदनाम किया गया था। और उस बुनियाद पर फिर वकला भी खड़े हो गए थे कि ऐसा नहीं चलेगा, क्योंकि अब जो नौजवान वकला हैं जो अच्छी इदारों से पढ़ के आए हैं वो ऐसी वकालत को पसंद नहीं करते और उनको ये लगता है कि हमें जो भी करना है मेरिट के ऊपर करना है, अपने केस पर मेहनत करें। मेहनत करना हमारा काम है, हमें फीस मिलती है मेहनत की, हमने जाके जज का सर नहीं फाड़ना और हमने अपने मेहनत करके अपने आर्गू करने हैं। आगे फैसला करने का अख्तियार जज के पास है, एक जज करेगा तो आगे अपील में मामला चला जाएगा। तो अब जो तोड़ फोड़ और इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर हमले का जो केस था उसमें अहम पेशरफ सामने आई है और वकला को, बड़ी तादाद में वकला को गैर मशरूत जो माफ़ी है वो मिलने जा रही है। अत्तर मिनल्ला साहब के जाते ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये जो तब्दीली आई है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले मैं आपको एक बड़ा दिल दहला देने वाला वाकया, कराची में बीवी और बेटियों को कत्ल करने वाला जो मुलजिम है दरिंदा, वो गिरफ्तार हुआ है। 3 बेटियों और एक बीवी को ये इस जालिम ने 4 मासूम जानों को कत्ल किया है। खावन था, उसने ये कत्ल किया है और उनकी जानिब से जो बयान है वो सामने आया है। कराची में 3 बेटियों और बीवी को कत्ल करने वाले घर के सरबराह ने पुलिस बयान में इंकशाफ किया है कि बीवी को समझाते समझाते तंग आ गया तो सोचा सबको मैं मार दूंगा और सबको मारने के बाद मैं खुदकुशी कर लूंगा। मैंने खुदकुशी का मंसूबा बनाया हुआ था। कराची का इलाका ये मलीर है, शमसी सोसाइटी में 3 बेटियों और बीवी को कत्ल करने वाले घर के सरबराह ने पुलिस को आज बयान जमा करवाया है और जख्मी फवाद ने यह बयान में कहा कि दोपहर 1 बजे मैं घर गया तो नीचे वालदा से मिलने गया, सलाम करने के बाद वापस ऊपर अपनी बीवी और बच्चों के पास चला गया। मुलजिम का कहना है कि मेरी बीवी लड़ने लगी कि हर बार आप नीचे अम्मी से मिलकर ऊपर क्यों आते हैं। ये बात काफ़ी बढ़ने लगी। मैंने ठंडे दिमाग से काफ़ी समझाने की कोशिश की लेकिन मेरी बीवी मानने को तैयार नहीं थी। अब वो चूंकि बयान उसने देना है और उसको किसी ने समझा दिया कि आप इस तरीके से बयान, कि मुझे तैश दिलाया गया और मुझे ये कहा गया मेरी बीवी की जानिब से कि आप अपनी वालदा को नीचे से, अब जिसने आना नीचे से आए तो उसने मिल के ही आना है, फ्लैट सिस्टम है कराची में। फवाद जो मुलजिम है उसने कहा कि इसी दौरान मेरी दूसरी बेटियां स्कूल से वापस आ गईं, मिलकर हमने खाना खाया। मेरी बीवी ने हमारे साथ खाना नहीं खाया और बदतमीज़ी करती रही। मेरा अपनी बीवी से काफ़ी दिनों से झगड़ा चल रहा था। घर के सरबराह ने कहा कि खाना खाने के बाद मेरी बीवी ने मुझसे बदतमीज़ी शुरू कर दी। मेरी बड़ी बेटी जो कि पढ़ रही थी वो रोने लगी और कहने लगी कि आप लोगों के झगड़े में हम परेशान होते हैं, अब ये रोज़ का तमाशा ख़त्म करें और आपस में लड़ाई ख़त्म करें। मुलज़िम कहता है कि मेरी दूसरी दोनों बेटियां सोने के लिए लेट गईं, मैं बाहर वाले रूम में था, बीवी ने नहाने जाना था। बीवी नहाने जाने से पहले फिर लड़ने लगी। मैं इसको समझाते समझाते थक गया था तो सोचा सबको मार के खुदकुशी मंसूबा बनाया और अपने भाई को भी बताया। अब आप देखें कि लड़ाई आपकी बीवी के साथ है, आपकी 3 बच्चियां हैं, तीनों स्कूल जाती हैं, वो मासूम है, उनका कोई कसूर नहीं है, वो आपकी लड़ाई में रो रही हैं, चीख रही हैं कि खुदा के लिए आपस में ये जो लड़ाई है उसको बंद कर दें, आप लोगों ने हमें भी परेशान करके रखा हुआ है। वो 3 बच्चियां, एक पढ़ रही है, 2 बच्चियां सो गई हैं और बीवी नहाने चली गई है। कहता है कि फिर मैंने ये मंसूबा बनाया। उस दरिंदे की सोच देखें कि वो अब बयान कैसा दे रहा है कि आप इस हद तक अंधे हो गए अपने गुस्से में और अपनी अना में कि आपकी लड़ाई बीवी के साथ थी। चलें, आपने बीवी को कत्ल, कोई भी एक जान का, एक इंसान का नाहक कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। आप इस बदबख्त ने 4 मासूम जानों को कत्ल कर, आप क्या कहा, बीवी के साथ इख्तलाफ था, मैक्सिमम क्या होता कि आप उसको घर से कह देते कि वो अपनी फैमिली के पास चली जाए, कुछ दिन आपका आपस में नाराजगी रहती। मैक्सिमम ये होता कि आप तलाक दे देते, जिसकी आपको इस्लाम ने इजाजत दी थी। कत्ल करने की आपको किसने इजाजत दी? और फिर आपने बीवी के साथ बच्चियों को कत्ल किया, मासूम बच्चियों को, जालिम। और फिर आप कहते हैं जी कि मैंने खुदकुशी का मंसूबा बनाया था। अब खुदकुशी नहीं, अब आप फांसी चढ़ेंगे। मुलज़म कहता है कि ये बात मैंने अपने भाई को भी बताई थी। फवाद कहता है मैं पैसों की वजह से सख्त डिप्रेशन में था, आखिर मैंने फैसला किया कि सबको ख़त्म करके खुदकुशी करूंगा। मुलज़म ने बयान में कहा कि जब बीवी वॉशरूम गई तो मैंने बड़ी बेटी के गले पर छुरी फेर दी, फिर दोनों बेटियां जो सो रही थी उनके गले पर छुरी फेरी, फिर बीवी को बोला बाहर आ जाओ, उसके बाहर आते ही गले पर मैंने छुरी फेर दी। 4 मासूम जानों के गले पर
چھری پھیر کر اس بدبخت نے ان کو ذبح کر دیا اور ان کو قتل کر دیا۔ اور اب آپ دیکھیں کہ جب وہ کہتا ہے کہ میں نے اپنے بھائی کو بھی بتایا تھا، تو اس کا بھائی بھی پکڑا جائے گا کہ جس بدبخت نے بجائے اس کے کہ وہ انفارم کرتا یا اس کو روکتا، اس نے کیوں کچھ نہ کیا۔ ملزم کا کہنا ہے کہ اپنی بیٹیوں کی تصاویر میں نے انویسٹرز کو بھیجیں، انویسٹرز کو میں نے لکھا کہ میں اپنی فیملی کو ختم کر دیا اور میں اب اپنی جان لینے لگا ہوں، پھر میں نے اپنے گلے پر چھری پھیر دی۔ فواد کہتے ہیں کہ انویسٹرز میں مزمل، فیصل، نعمان بھائی ہیں، جبکہ مقبول الہی، حامد نواز اور ریاض بھائی انویسٹرز میں شامل ہیں۔ تو ان کو میں نے بھیجا جو جن کے ساتھ ان کو پیسوں کا کوئی معاملہ چل رہا تھا یا پیسے دینے تھے یا جو بھی معاملہ تھا، تو کہتے ہیں کہ میں نے ان کو اپنی بیٹیوں کی تصاویر بھیج دی کہ میں نے اپنی بیٹیوں کو اور بیوی کو قتل کر دیا ہے۔ اب یہ اس کا پہلا بیان ہے، ملزم گرفتار ہو چکا ہے۔ اب گرفتاری کے بعد ملزم بھی زخمی ہے اور گرفتاری کے بعد جو کیس ہے وہ آگے چلے گا۔ اب اس کیس کے اوپر انسان سوچتا ہے کہ بہت مشکل حالات آ سکتے ہیں انسان کی زندگی میں، اللہ پاک ہر کسی کی مشکلات دور کرے، لیکن اس حد تک کوئی چلا جائے تو یہ واقعی ایک یہ نہ صرف غیر انسانی کام ہے، یہ درندگی ہے اور یہ اللہ کا عذاب ہے، اللہ کی ناراضگی ہے کہ کوئی اپنے غصے میں اس حد تک چلا جائے کہ وہ اتنا ناجائز کام کرے اور اتنا ظالمانہ کام کرے۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ کیس آگے کہاں تک پہنچتا ہے۔ جبکہ دوسری طرف اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی عدالت میں سماعت ہوئی۔ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں توڑ پھوڑ کا کیس تھا اور اس میں جو وکلا کے خلاف تھا کہ وکلا نے حملہ کیا ہے یا توڑ پھوڑ کی ہے یا وہاں پر کوئی بدماشی کی ہے، اور اس میں چیف جسٹس جو تھے عطر من اللہ کی جو چیمبر تھا اس کو بھی توڑ پھوڑ کی، اس پر عدالت میں سماعت ہوئی۔ عطر من اللہ صاحب تو ان کو معافی دینے کو تیار نہیں تھے، اسی وجہ سے ان کے خلاف توہین عدالت کا کیس چل رہا تھا اور ان کے لائسنس معطل کیے ہوئے تھے۔ اب عطر من اللہ صاحب سپریم کورٹ چلے گئے تو کیس لا گیا میاں گل حسن اورنگزیب کے پاس۔ آج وکلا پیش ہوئے اور انہوں نے عدالت کے سامنے معافی مانگ لی کہ جناب بس ختم کر دیں، اب اس کو کیا چلانا ہے، جو اپنی انا میں لے کر یہ کیس لے کے بیٹھا تھا وہ بھی چلا گیا، تو آپ بھی مہربانی کریں۔ عدالت نے وکلا کو تنبیہ کی کہ آپ مستقبل میں کوڈ آف کنڈکٹ پر عمل کریں گے۔ کہا کہ اگر آپ مستقبل میں انسانوں کی طرح کام کریں گے اور نان پروفیشنل ایٹیٹیوڈ نہیں دکھائیں گے، سیاسی جماعتوں کے اعلیٰ کار نہیں بنیں گے، تو وگرنہ کارروائی پھر آپ کے خلاف، اگر آپ کارروائی ختم بھی ہو گئی تو دوبارہ آپ کے خلاف، اگر آپ نے کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی کی تو آپ کے خلاف دوبارہ کارروائی بحال ہو جائے گی۔ اور ساتھ عدالت نے یہ بھی کہا کہ وہ وکلا جو آج پیش نہیں ہوئے، ان کی اگر اور آئندہ ان وکلا کے خلاف کوئی ایک بھی شکایت آئی تو پھر کارروائی بحال ہو جائے گی، کیونکہ آپ نے عدالت کو مستقبل میں اچھا رویہ رکھنے کی یقین دہانی کروائی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ریمارک دیا کہ اس حوالے سے عدالت تحریری آرڈر پاس کرے گی، توہین عدالت کیس میں جو وکلا پیش نہیں ہوئے وہ بھی آئندہ سماعت پر آ جائیں تاکہ عدالت اس معاملے کو دیکھ لے، اور عدالت نے کیس کی سماعت کو 2 ہفتوں کے لیے ملتوی کیا۔ یہ 8 فروری 2021 کا واقعہ ہے کہ وکیلوں کا ایک جس کے اندر بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ ایک تو نان پروفیشنل جو وکیل تھے، دوسری طرف یہ بھی کہا جاتا ہے کہ کچھ لوگ وکلا یونیفارم میں باہر سے بھی تھے۔ بہرحال یہ تو اب ساری چیزیں اسلام آباد ہائی کورٹ جانتی ہے۔ 8 فروری 2021 کو ایک گروہ تھا وکیلوں کا جنہوں نے سرکاری زمین پر اپنے دفتر گرائے جانے پر ہائی کورٹ پر آ کے دھاوا بولا تھا، اور وکیلوں نے ہائی کورٹ میں توڑ پھوڑ کی، چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیمبر میں توڑ پھوڑ کی، اور جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عطر من اللہ صاحب محصور ہو گئے تھے، وہ اپنے چیمبر میں بند ہو گئے تھے، کیونکہ ان کو یہ تھا کہ جو سرکاری زمینوں پر چیمبرز قائم تھے، اب چیمبرز تو گرا دیے گئے، جو نئے چیمبرز الاٹ کرنے تھے وہ ابھی الاٹ نہیں ہوئے تھے۔ وکلا کہتے تھے کہ اگر ہم نے یہاں پر چیمبرز، حالانکہ جو چیمبر ہے وہ کوئی سرکار ذمہ دار نہیں ہے، آپ نے پریکٹس کرنی ہے، آپ اپنے پرائیویٹ آفیسز بنائیں بجائے اس کے کہ آپ سرکاری زمینوں پر قبضے کریں۔ تو یہ خیر ایک الگ معاملہ ہے اور اس میں ہماری بار کونسلز اور بار ایسوسیشن کا بہت بڑا کردار ہے۔ متعدد وکیلوں کے خلاف دہشت گردی ایکٹ کے تحت مقدمات ہوئے تھے، 4 وکیلوں کو حراست میں لیا گیا تھا، بعد میں ان کی جو ضمانتیں ہیں وہ منظور ہو گئی تھی اور پھر ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کر کے یہ سارا کچھ کیا تھا۔ تو عطر من اللہ صاحب کو دفتر میں محصور اور قید کرنے والے اور ان کے دفتر پر حملہ کرنے والے وکلا کو آج معاف کر دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے، جسٹس گل حسن اورنگزیب نے، اور باقی جو وکلا آج پیش نہیں ہوئے باقی وکلا کو بھی کہا کہ آ جائیں، آپ کو بھی کلین چٹ دیتے ہیں۔ 2 ہفتوں کے بعد وہ سماعت ہوگی، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔